अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हिंदुस्तान एक ऐसा खित्ता कि जहां मुख्तलिफ आज़ाद रियासतों का राज था और ये कभी भी लंबे अरसे के लिए एक सेंट्रलाइज्ड हुकूमत के मातहत नहीं रहा। ये मुगलिया सल्तनत के कंट्रोल में कैसे आया, कब तक रहा, आज इसी की दास्तान सुनेंगे आप इस वीडियो में। आप देख रहे हैं तारीखी मंजरनामा आमरा के साथ। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और घंटे के निशान को दबाना ना भूलें। हिंदुस्तान एक मल्टी एथनिक और मल्टी रिलीजन रखने वाला एक खित्ता है और माजी में ये इलाका रंग बरंगी अक़वाम और इनकी रियासतों में बटा रहा, जिनमें मुख्तलिफ अदवार शामिल हैं। वैदी दौर, हड़प्पा दौर, गुप्ता दौर, मौर्य दौर, राजपूत दौर, अरब दौर, सलातीनी दहली का दौर, मुगलिया दौर और सबसे आखिर में यहाँ अंग्रेज़ हुकूमत करते रहे। इनके अलावा कई छोटी छोटी नवाबी सल्तनतें भी कायम होती रहीं। हिंदुस्तान की तारीख के इन अहम अदवार में मुगलिया दौर भी शामिल है, जो कि 1526 से 1857 तक हिंदुस्तान में कायम रही। एक शख्स ज़हीरुद्दीन बाबर, जो कि तैमूरी ख़ानदान का सरदार और काबुल का हुक्मरान भी था, जिसने 1526 में पानीपत के मुकाम पर सल्तनत दिल्ली के आखिरी अफ़गान सुल्तान इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी। गो कि ज़हीरुद्दीन बाबर का मुकाबला अपने से 10 गुना बड़ी फ़ौज से था, मगर फिर भी फतह इसका मुकद्दर बनी। इब्राहिम लोदी और ज़हीरुद्दीन बाबर की फ़ौजों में बुनियादी फ़र्क बारूद और तोपों का था, जो कि ज़हीरुद्दीन बाबर के पास मौजूद थीं और ज़हीरुद्दीन बाबर की फतह की ज़ामिन बनी, जबकि तोपों की घनखरत से इब्राहिम लोदी के हाथी बिदक कर अपनी ही फ़ौजों को रौंदते हुए एक नई सल्तनत के आगाज़ का सबब बने। इस दौर में हिंदुस्तान में बहुत सी छोटी छोटी मुख्तलिफ आज़ाद हुकूमतें मौजूद थीं, जो कि आपस में हमेशा लड़ने को तैयार रहती थीं और आहिस्ता आहिस्ता मुगलिया सल्तनत में शामिल होती चली गईं। अपने उरूज के दौर में तकरीबन पूरे बर्रे सगीर यानी मौजूदा दौर के पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश समेत अफगानिस्तान पर भी मुगलों की हुकूमत कायम थी। ये 200 साल का अरसा बर्रे सगीर का एक सुनहरा दौर समझा जाता है और ज़हीरुद्दीन बाबर की तख्त नशीनी से लेकर औरंगजेब की वफात तक मुगल सल्तनत के उरूज का ज़माना है। इस दौरान निहायत अजीम सलाहियतों के 6 बादशाह मुगलिया सल्तनत को नसीब हुए, क्योंकि इसी दौर में माशरे में इल्म व अदब, फ़न व सकाफ़त के अलावा इक्तिसादी तौर पर भी खुशहाली और तरक्की का दौरा था। मुगलिया दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान दुनिया भर में सोने की चिड़िया कहलाता था। दिल्ली और आगरा फतह होने के सिर्फ चंद महीनों के अंदर ही शहंशाह बाबर के सबसे बड़े बेटे शहजादा हुमायूं ने इब्राहिम लोदी की तमाम सल्तनत को फतह कर लिया। इसके बाद ताज यके बाद दीगरे हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के पास मुंतकिल होता रहा। मुग़ल सल्तनत के दौर में उमूमी तौर पर सरकारी मजहब तो इस्लाम ही था और एक को छोड़कर बाकी तमाम मुग़ल शहंशाह इस्लाम पर मुकम्मल तौर पर अमल करते थे, मगर औरंगजेब आलमगीर इस मामले में सबसे ज़्यादा मशहूर थे। इन तमाम बादशाहों ने न सिर्फ अपनी ज़ाती ज़िंदगियों में इस्लाम पर भरपूर अमल किया, बल्कि तमाम बरे सगीर में इस्लाम का पैगाम पहुँचाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। हालांकि आम आवाम को अपने अपने मज़ाहब को फॉलो करने की मुकम्मल आज़ादी थी, ताहम इस आज़ादी और भाईचारे को बढ़ाने और सेक्युलरिज्म के मज़ीद फ़रोग़ के लिए अकबर आज़म ने अपने दौरे हुकूमत में दीन इलाही के नाम से अपना एक मज़हब ईजाद कर लिया और आम आवाम में इसे राइज करने की जबरन कोशिश भी की गई। मगर इस अमल के पीछे अकबर आज़म का मकसद तमाम मज़ाहिब यानी दीन इस्लाम, हिंदू मत, मसीहियत, सिख मज़हब और ज़रतुश्त मज़हब के मानने वालों को एक नुक्ते पर जमा करना था, ताकि इनमें हम आहंगी पैदा हो सके। अकबर के मुताबिक इन तमाम मज़ाहिब में मौजूद बेहतरीन और खालिस उसूलों को यकजा किया जाए, ताकि रियाया में नाइत्तफ़ाक़ियाँ दूर हों और भाईचारगी की फ़िज़ा कायम हो। मगर अवाम में इस मज़हब को कुछ ख़ास पजीराई न मिल सकी और यह अपनी मौत आप मर गया। तुर्की ज़बान मुग़ल शहंशाह ज़हीरुद्दीन बाबर की मादरी ज़बान होने के बायस घरेलू ज़बान ठहरी और ज़हीरुद्दीन बाबर शेर व शायरी भी इसी ज़बान में किया करते थे, जबकि मुग़ल सल्तनत में फ़ारसी को दफ्तरी और रस्मी ज़बान के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। उर्दू आम आवाम की ज़ुबान थी, जो कि बहुत बाद में जाकर दफ्तरी ज़बान बनी। तैमूरी रिवायत के मुताबिक ताज व तख्त पर बादशाह के सबसे बड़े बेटे का हक़ होता था, मगर मुग़लिया दौर में शाही तख्त के हुसूल के लिए नफ़रत और दुश्मनी यहाँ तक कि जंगें तक छिड़ जाती थीं और ख़ानदान में इस रस्साकशी के बायस बाज़ औक़ात कई अफराद को अपनी जानों से हाथ भी धोने पड़े। जो हरीफ अपने मुखालिफों को शिकस्त दे देता वो तख्त का वारिस बन जाता। बाबर को इक़्तिदार के लिए अपने मामू और चचा तक से लड़ना पड़ा, जबकि इसका सगा भाई जहांगीर मिर्ज़ा भी इसके लिए दर्देसर बना रहा। बाबर की मौत के बाद उसूल के मुताबिक बाबर का बड़ा बेटा हुमायूं बादशाह बना, मगर इसे अपने भाइयों की भरपूर दुश्मनी और मुखालिफत के साथ साथ
افغان سرداروں کی بھی مخالفت کا سامنا رہا، یہاں تک کہ افغان سردار شیر شاہ سوری کے ہاتھوں شکست کے بعد ہمایوں کو دہلی چھوڑنا پڑا اور وہ بھاگ کر لاہور جا پہنچے، مگر افغان فوج نے انہیں لاہور سے بھی بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ہمایوں اس شکست کے بعد ملتان جا پہنچے، مگر وہاں بھی انہیں چین نہ لینے دیا گیا۔ ملتان میں ان کی قیام گاہ کو توپ خانے سے اڑانے کی کوشش کی گئی، مگر ہمایوں وہاں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے اور آخرکار سندھ کے راستے ایران پہنچ کر اسائلم حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے، جہاں تقریباً 15 سال جلا وطنی کے گزارنے کے بعد 1555 میں واپس اپنی سلطنت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ مگر پھر سال بھر سے بھی کم عرصے میں ہمایوں کے انتقال کے بعد اس کا بڑا بیٹا اکبر بادشاہ بنا، اور سوائے اکبر کے سوتیلے بھائی مرزا عبدالحکیم کے کسی نے بھی اکبر کی مخالفت نہیں کی۔ وہ اپنی فوج کے ساتھ لاہور پر حملہ آور ہوا، مگر شکست کے بعد گرفتار ہو گیا اور باقی تمام زندگی عمر قید میں گزاری۔ جہانگیر اکبر کا بڑا بیٹا ہونے کے سبب تخت کا حقدار تھا، مگر اس کے اپنے ہی بیٹے خسرو نے جہانگیر کے خلاف بغاوت کر دی، مگر اسے شکست ہو گئی، جس کے بعد تمام باغیوں کو سزائے موت، جبکہ شہزادہ خسرو کو اندھا کر کے قید میں ڈال دیا گیا اور اس کی باقی تمام عمر قید ہی میں گزری۔ جہانگیر کے بعد شہزادہ خرم شاہ جہاں کے لقب کے ساتھ تخت نشین ہوا، مگر اس کے بھائیوں نے اس کی شدید مخالفت کی، مگر شاہ جہاں کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے اور دونوں گرفتار ہو گئے۔ شہزادہ داور بخش مارا گیا، جبکہ دوسرے شہزادے شہریار کو اندھا کر کے قید میں ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد شاہجہاں کی زندگی ہی میں اس کے اپنے بیٹے داراشکو، اورنگزیب، شجاع اور مراد تخت کے حصول کے لیے آپس میں جنگیں لڑتے رہے، مگر فتح اورنگزیب کو نصیب ہوئی، جبکہ تمام شہزادے مارے گئے، جس کے بعد اورنگزیب نے اس وقت کے بادشاہ یعنی اپنے باپ شاہ جہاں کو نظر بند کر کے اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ 1707 میں اورنگزیب کی وفات کے بعد ایک بار پھر وہی خونی کھیل شروع ہو گیا۔ اس جنگ میں شہزادہ اعظم، معظم اور کام بخش شریک رہے، مگر کامیابی شہزادہ معظم کے حصے میں آئی اور باقی دونوں شہزادے مارے گئے۔ اورنگزیب کے انتقال کے بعد کے 10 سالوں میں 7 خون ریز جنگیں ہوئیں اور ان جنگوں میں مغلیہ سلطنت کا بہت نقصان ہوا۔ بہت سے قابل جنرلز، بہادر سپاہی اور جنگی فنون کے دیگر بہت سے ماہرین بھی مارے گئے، جس کے سبب مغلیہ سلطنت بہت کمزور ہو گئی۔ یوں بنیادی طور پر 1707 سے 1799 کا یہ 82 سالہ دور مغلیہ سلطنت کا عہد زوال کہلاتا ہے۔ مغل حکومت کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر بہت سے صوبے دار باغی ہو گئے۔ انہوں نے مرکز کی اطاعت سے انکار کر دیا، جن میں ہندو، سکھ اور مسلمان سب ہی شامل تھے۔ انگریزوں نے بھی بنگال اور مدراس کی طرف سے ہندوستان کی سیاست میں دخل اندازی شروع کر دی۔ اس طرح انگریز دھیرے دھیرے اپنی ڈپلومیسی کے ذریعے ہندوستان پر قابض ہوتے چلے گئے۔ چنانچہ 1803 میں جرنل لیگ کی سربراہی میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی فوجیں جب دہلی میں داخل ہوئیں تو مغل شہنشاہ شاہ عالم بے بسی کے عالم میں ایک پھٹے ہوئے شامیانے کے نیچے انگریزوں کے استقبال کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ جرنل لیگ نے مغل شہنشاہ کو اپنی حفاظت میں لے کر ان کا وظیفہ مقرر کر دیا اور پھر برِ صغیر کا اقتدار اعلیٰ ایسٹ انڈیا کمپنی کے ہاتھ میں چلا گیا۔ 1799 سے 1857 کی پہلے جنگ آزادی یعنی 58 سال تک مغل اقتدار برائے نام ہی رہا۔ بگڑے حالات کو سدھارنے کی بجائے بادشاہ سمیت امراء اور وزراء عیاشیوں میں پڑے رہے۔ انگریز کیمپ کے دوپہر کے کھانے کے وقت محل میں صبح کی چہل پہل کا آغاز ہوتا۔ یوں 1857 کی جنگ آزادی میں انگریزوں نے نہ صرف اپنی عسکری برتری بلکہ سیاسی برتری بھی منوا لی اور تاج برطانیہ نے کمپنی کو بے دخل کر کے اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ آخری مغل شہنشاہ بہادر شاہ ظفر کو معزول کر کے ان پر بغاوت کا الزام لگا کر جلا وطن کر دیا گیا۔ ترکوں کی ہندوستان آمد نے اس کو بنیادوں تک سے بدل کر رکھ دیا۔ اسلام اور ہندو مذاہب دونوں کی تہذیب و تمدن الگ الگ تھے، مگر انہوں نے مل کر ہندوستان میں ایک نئے کلچر کی بنیاد رکھی۔ کلچر کے اس نئے دھارے نے صنعت و حرفت، سائنس و ادب اور شاعری اور مصوری کو ایک نئی پہچان دی۔ تو کہیے ساتھیوں، کیسی لگی مغلیہ دور کے عروج و زوال کی داستان؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے کامنٹ باکس میں ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔